बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल दावत इस्लाम। मैं हूं आपका दोस्त शफकत अली ऑफिशियल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ईमान के आला दर्जे पे होंगे। सूरतुल अराफ के या नंबर 202 का तर्जुमा रहे उनके यानी शयातीन के भाई बंद, तो वो उन्हें उनकी कुछ रवि में खींचे लिए चले जाते हैं और उन्हें फिटकाने में कोई कसर उठा नहीं रखते। सूरतुल अराफ हैशिया नंबर 150। इन आयात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत व तबलीग और हिदायत व इस्लाह की हिकमत के चंद अहम नकात बताए गए हैं और मकसूद सिर्फ हजूरी को तालीम देना नहीं है, बल्कि हजूर के जरिए से उन सब लोगों को भी ये हिकमत सिखाना है जो हजूर के कायम मकाम बनकर दुनिया को सीधी राह दिखाने के लिए उठे। इन नकात को सिलसिलावार देखना चाहिए। नंबर 1, दाई हक के लिए जो सफात सबसे ज्यादा जरूरी है उनमें से एक ये है कि उसे नरम खो, तहम्मुल और आली ज़र्फ़ होना चाहिए। उसको अपने साथियों के लिए शफीक, अवामुल नास के लिए रहीम और अपने मुखालफों के लिए अलीम होना चाहिए। उसको अपने रफ़ा की कमजोरियों को भी बर्दाश्त करना चाहिए और अपने मुखालफों की सख्तियों को भी। उसे शदीद से शदीद इश्तियाल अंगेज मौके पर भी अपने मिजाज को ठंडा रखना चाहिए। निहायत नागवार बातों को भी आली ज़र्फ़ के साथ टाल देना चाहिए। मुखालफों की तरफ से कैसी सख्त कलामी, बोतान तराशी, एज़ा रसानी और शरीराना मुज़ाहमत का इज़हार हो, उसको दरगुजरी से काम लेना चाहिए। सख्त गिरी, दरश्ता खोई, तल्ख गुफ्तारी और मुतकाना इस्तेमाल तब उस काम के लिए जहर का हुक्म रखता है और उससे काम बिगड़ता है, बनता नहीं है। इसी चीज को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं बयान फरमाया है कि मेरे रब ने मुझे हुक्म दिया है कि गजब और रजा दोनों हालतों में इंसाफ की बात कहो। जो मुझसे कटे मैं उससे जुड़ूं, जो मुझे मेरे हक से महरूम करे मैं उसे उसका हक दूं, जो मेरे साथ जुल्म करे मैं उसको माफ करूं। और इसी चीज की हिदायत आप उन लोगों को करते थे जिन्हें आप दीन के काम में अपनी तरफ से भेजते थे कि जहां तुम जाओ वहां तुम्हारी आमद लोगों के लिए मसला जान फरोजा हो, ना के बैसे नफरत, और लोगों के लिए तुम सहूलत के मुजिब बनो, ना के तंगी और सख्ती के। और इसी चीज की तारीफ अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में फरमाई है कि ये अल्लाह की रहमत है कि तुम लोगों के लिए नरम हो, वरना अगर तुम दरस्त खो और संग दिल होते तो ये सब लोग तुम्हारे गिर्द पेश से जट जाते। तशरीह के लिए मुलाहिजा हो सूरत आल इमरान आयत नंबर 159। नंबर 2, दावत हक की कामयाबी का गुर ये है कि इंसान फलसफा तराजी और दकिया सजी के बजाय लोगों को मरूफ यानी उन सीधी और साफ भलाइयों की तलकीन करे जिन्हें बिलअलूम सारे ही इंसान भला जानते हैं, या जिनकी भलाई को समझने के लिए वो अकल आम कॉमन सेंस काफी होता है जो हर इंसान को हासिल है। इसी तरह दाई हक का अपील अवामुल ख्वाहिश सबको मुतासर करता है और हर सामिया के कान से दिल तक पहुंचने की राह निकाल लेता है। ऐसी मरूफ दावत के खिलाफ जो लोग शोर बर्पा करते हैं वो खुद अपनी नाकामी और उस दावत की कामयाबी का सामान फराहम करते हैं, क्योंकि आम इंसान ख्वाह वो कितना ही तसुबात में मुब्तला हो, जब ये देखते हैं कि एक तरफ एक शरीफुल नफ्स और बुलंद अखलाक इंसान है जो सीधी सीधी भलाइयों की दावत दे रहा है, और दूसरी तरफ बहुत से लोग उसकी मुखालफत में हर किस्म की इखलाक और इंसानियत से गरी हुई तदबीरें इस्तेमाल कर रहे हैं, तो रफ्ता रफ्ता उनके दिल खुद ब खुद मुखालफिन हक से भरते और दाई हक की तरफ मुतवज्जो होते चले जाते हैं, यहाँ तक कि आखिरकार मैदान मुकाबले में सिर्फ वो लोग रह जाते हैं जिनके जाती मफाद निजाम बातिल के क़याम ही से वाबस्ता हैं, या फिर जिनके दिलों में तकलीद, इस्लाफ और जहलाना तसबात ने किसी रोशनी की कबूल करने की सलाहियत बाकी ही न छोड़ी हो। यही वो हिकमत थी जिसकी बदौलत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब में कामयाबी हासिल हुई, और फिर आपके बाद थोड़ी ही मुद्दत में इस्लाम का सलाब करीब के मुल्कों पर उस तरह फैल गया कि कहीं 100% और कहीं 80 और कहीं 90% बाशिंदे मुसलमान हो गए। नंबर 3, इस दावत के काम में जहाँ ये बात जरूरी है कि तालिबीन खैर को मरूफ की तलकीन की जाए, वहाँ ये बात भी इतनी जरूरी है कि जहलों से न उलझा जाए, खा वो उलझने और उलझाने की कितनी कोशिश करें। दाई हक को उसके मामले में सख्त मोहताज होना चाहिए कि उसका खिताब सिर्फ उन लोगों से रहे जो मकबूलियत के साथ बात को समझने के लिए तैयार हों
اور جب کوئی شخص جہالت پر اتر آئے اور حجت بازی جھگڑیلو پند اور تین و تشدہ شروع کر دے تو دائی حق کو اس کا حریف بننے سے انکار کر دینا چاہیے، اس لیے کہ اس جھگڑے میں الجھنے کا حاصل کچھ نہیں ہے، اور نقصان یہ ہے کہ دائی حق کی جس قوت کو اجتہاد دعوت اور اصلاح نفوس میں خرچ ہونا چاہیے وہ اس فضول کام میں ضائع ہو جاتی ہے۔ نمبر 3 میں جو ہدایت کی گئی ہے اسی کے سلسلے میں مزید ہدایت یہ ہے کہ جب کبھی دائی حق مخالفین کے ظلم اور ان کی شرارتوں اور ان کے جہانہ اعتراضات و الزامات پر اپنی طبیعت میں اشتعال محسوس کرے تو اسے فوراً سمجھ لینا چاہیے کہ یہ نزع شیطانی یعنی شیطان کی اکسیت ہے، اور اسی وقت خدا سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اپنے بندے کو اس جوش میں باہر نکلنے سے بچائے اور ایسا بے قابو نہ ہونے دے کہ اس سے دعوت حق کو نقصان پہنچنے والی کوئی حرکت سرزد نہ ہو جائے۔ دعوت حق کا کام بہرحال ٹھنڈے دل سے ہی ہو سکتا ہے اور وہی قدم سے ہی اٹھ سکتا ہے جو جذبات سے مغلوب ہو کر نہیں بلکہ موقع محل کو دیکھ کر خوب سوچ سمجھ کر اٹھایا جائے، لیکن شیطان جو اس کام کو فروغ پاتے ہیں کبھی نہیں دیکھ سکتا، ہمیشہ اس کوشش میں لگا رہتا ہے کہ اپنے بھائی بندوں سے دائی حق پر طرح طرح کے حملے کرائے اور پھر حملے پر دائی حق کو اکسائے کہ اس حملے کا جواب تو ضرور ہونا چاہیے۔ یہ اپیل جو شیطان دائی حق کے نفس سے کرتا ہے اکثر بڑی بڑی پر فریب طویلے اور مذہبی اصلاحوں کے غلاف میں لپٹا ہوا ہوتا ہے، لیکن اس کی تہہ میں بازید نفسیات کے اور کوئی چیز نہیں ہوتی۔ اس لیے آخری 2 آیاتوں میں فرمایا کہ وہ تو اپنے نفس میں کسی شیطانی طریق کا اثر اور کسی برے خیال کی کھٹک محسوس کرتے ہی فوراً چکنے ہو جاتے ہیں اور پھر انہیں صاف نظر آ جاتا ہے۔ اس موقع پر دعوت دین کا مفاد کس طرز عمل کے اختیار کرنے میں ہے اور حق پرستی کا تقاضا کیا ہے۔ رہ وہ لوگ جن کے کام میں نفسیانیت کی لاگ لگی ہوئی ہے اور اس وجہ سے جن کا شیاطین کے ساتھ بھائی چارے کا تعلق ہے وہ شیطانی طریق کے مقابلے میں نہیں ٹھہر سکتے اور اس سے مغلوب ہو کر غلط راہ پر چل نکلتے ہیں، پھر جس وادی میں شیطان چاہتا ہے انہیں لیے پھرتا ہے اور کہیں جا کر ان کے قدم نہیں رکتے۔ مخالفت کی ہر گالی کے جواب میں ان کے پاس گالی اور ہر چال کے جواب میں ان سے بڑھ کر چال موجود ہوتی ہے۔ اس ارشاد کا ایک عمومی محمل بھی ہے اور وہ یہ کہ اہل تقوی کا طریقہ بالعلوم اپنی زندگی میں غیر متقی لوگوں سے مختلف ہوتا ہے۔ جو لوگ حقیقت میں خدا سے ڈرنے والے ہیں اور دل سے چاہتے ہیں کہ برائی سے بچیں، ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ برے خیال کا ایک ذرا سا غبار بھی اگر ان کے دل کو چھو جاتا ہے تو انہیں ویسی کھٹک محسوس ہونے لگتی ہے جیسی کھٹک انگلی میں پھنس جب جانے یا آنکھ میں کسی ذرے کے گر جانے سے محسوس ہوتی ہے، کیونکہ وہ برے خیالات، بری خواہشات اور بری نیتوں کے خور گروہ نہیں ہوتے۔ اس وجہ سے یہ چیزیں ان کے لیے اسی طرح خلاف مزاج ہوتی ہیں جس طرح انگلی کے لیے پھنس یا آنکھ کے لیے ذرا یا ایک نفیس الطب اور صفائی پسند انسان کے لیے کپڑوں پر سیاہی کا ایک داغ یا گندگی کی ایک جھپٹ۔ پھر جب یہ کھٹک انہیں محسوس ہو جاتی ہے تو ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں اور ان کا ضمیر بیدار ہو کر اس غبار شر کو اپنے اوپر سے جھاڑ دینے میں لگ جاتا ہے، باخلاف اس کے جو لوگ نہ خدا سے ڈرتے ہیں نہ بدی سے بچنا چاہتے ہیں اور جن کی شیطان سے لاگ لگی ہوئی ہے۔ ان کے نفس میں برے خیالات، برے ارادے، برے مقاصد پکتے رہتے ہیں اور وہ ان گندی چیزوں سے کوئی اپراہٹ اپنے اندر محسوس نہیں کرتے، بالکل اسی طرح جیسے کسی دجکی میں سور کا گوشت پک رہا ہو اور وہ بے خبر ہو کہ اس کے اندر کیا پک رہا ہے، یا جیسے کسی بنگی کا جسم اور اس کے کپڑے غلاظت میں لتڑے ہوئے ہوں اور اسے کچھ احساس نہ ہو کہ وہ کن چیزوں میں آلودہ ہے۔